मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, पाकिस्तान रूस से दुनिया का ताकतवर तरीन रडार खरीदने वाला है। यानी पाकिस्तान के ऊपर कई मिसाइलों से भी हमला किया जाए तब भी पाकिस्तान के इन 5 ताकतवर तरीन रडार की मदद से पाकिस्तान को महफूज रखा जा सकता है। आइए बात करते हैं पाकिस्तान के 5 ताकतवर तरीन रडारों के बारे में। नंबर 1 पर आता है पाकिस्तान के ज़ेरे इस्तेमाल TPS-77 रडार। ये एक लॉन्ग रेंज रखने वाला रडार है। ये असल में ANP S117 का ही एक नया मॉडल है जिसे ट्रांसपोर्ट भी किया जा सकता है। इसके मुख्तलिफ वेरिएंट और मुख्तलिफ डिजाइन हैं। ये एक फेसिस एरे रडार है जो कि 3D और 1 लाख की बुलंदी पर उड़ने वाली हर चीज पर नजर रख सकता है और जितने भी ऑब्जेक्ट आ जाए ये सब पर नजर रख सकता है। इस पर लगे एक सिस्टम की वजह से ये सतह समंदर पर नजर भी रख सकता है। अमेरिकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन का बना ये रडार जो अमेरिका और कनाडा के नॉर्थ सर्विलेंस और वार्निंग सिस्टम को भी चलाता है। अब तक ऐसे 134 रडार बनाए जा चुके हैं जो मुख्तलिफ ममालिक में इस्तेमाल होते हैं। बरतानिया का मेन एयर डिफेंस सिस्टम और सर्विलेंस रडार भी यही है। इसके 2 तरह के एंटीना होते हैं, एक वो जिसे ढांप दिया जाता है और जो मोबाइल होता है, और दूसरा वो जिसे ढांपा नहीं जा सकता। इन रडारों को C-130 की मदद से मुंतकिल भी किया जा सकता है। पाकिस्तान को अपने 70 और 80 की दहाई वाले मीडियम रेंज रडारों की जगह नए और लॉन्ग रेंज रडारों की जरूरत थी जो पूरे मगरबी इंडिया पर नजर रख सके। पिछले कई सालों से भारत के मगरबी कमांड के हवाई अड्डों पर छोटे रडारों की वजह से नजर रखना मुश्किल था। जामनगर, वादसिर, अजमेर, आगरा, चंडीगढ़ और दिल्ली वगैरह, जहां भारतीय फिजाइया की हवाई अड्डों की लाइन है जिसे एक ही सर्विलेंस कमांड के नीचे लाने के लिए पाकिस्तान ने यह रडार खरीदा ताकि फिजाई निगरानी के साथ साथ आते जाते हर ऑब्जेक्ट पर नजर रखी जा सके। पाकिस्तान ने 2 दिसंबर 2003 को अमेरिका से दरखास्त की कि पाकिस्तान को TPS-77 6 रडार बेचे जाएं। कांग्रेस की मंजूरी के बाद पाकिस्तानी इंजीनियर की ट्रेनिंग और ग्राउंड क्रू रडार ऑपरेशन की ट्रेनिंग हुई। 2007 में पाकिस्तान में ये रडार पहुंचना शुरू हुए जिन्हें जल्द ही मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में नस्ब कर दिया गया। इस मुआदे में इजाफी पुर्जे भी थे। अब ये 6 पार्ट से ज्यादा रडार पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में नस्ब हैं और दिन रात फजाई निगरानी में मसरूफ रहते हैं। नंबर 2 पर आता है पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत करने वाला MBDR रडार को अगर पाकिस्तान की जान और रीढ़ की हड्डी कहा जाए तो भी गलत न होगा। MBDR रडार को 1980 में रडार मॉडर्नाइजेशन के तहत खरीदा गया। इसके 2 मॉडल MBDR 45 और MBDR 60 हैं और ये दोनों बलतरतीब 45 और 60 ही की रेंज के हामिल हैं। ये मोबाइल भी हो सकते हैं और फिक्स्ड भी। पाकिस्तान के पास 100 से ज्यादा रडार हैं जिन्हें मोबाइल और फिक्स्ड करके पाकिस्तान ने पूरे मुल्क में फैला रखा है। पाकिस्तान ने पहले बैच में 48 मोबाइल रडार खरीदे थे। जर्मनी की कंपनी 7 से और NL को 6 कंट्रोल सिस्टम से फैलाया गया। इस निस्बत से पाकिस्तानी एयरफोर्स को 6 MBDR विनिंग भी कहा जाता है। पाकिस्तान ने इस बेशबहा कीमती असासे को मुल्क में ही अपग्रेड किया और उसके पार्ट बनाने शुरू किए और अब ये मिसाइल 15 साल मजीद काम कर सकता है। इन रडारों को आसानी से मोबाइल भी किया जा सकता है। पाकिस्तान की ADC ने कराची में इस रडार का बेस कैंप किया और इनको 6 कमांड में बांट दिया। नंबर 3, पाकिस्तानी आर्मी के ज़ेरे इस्तेमाल फायर फाइंडर रडार ANTR Q36। नाज़रीन मोहतरम, जदीद जंग जहाँ एक लड़ाई है वहीं एक दिलचस्प गेम भी है। अब पुराने जमाने की तरह ओपनिंग या फॉरवर्ड की बजाय एक और दिलचस्प सिस्टम भी साथ होता है जो कि हर लम्हा इस गेम को बदलने की सलाहियत रखता है। नाज़रीन मोहतरम, आर्टरी जंग में जहाँ तोपें, टैंक, मिलिट्री रेंज सिस्टम होते हैं वहीं आर्टरी फाइंडिंग एंड लोकेटिंग रडार भी साथ होते हैं जो दुश्मन की तरफ से आने वाले हर रॉकेट, प्रोजेक्ट और गोले को लोकेट करते हैं और जगह की लोकेशन बताते हैं जहाँ से ये सब कुछ फायर किया जाता है। एंड इसी वक्त फायर काउंटर करके दुश्मन के इन हथियारों को खामोश कराया जा सकता है। अमेरिकी कंपनी रायथोन का बना TPQ-30 भी ऐसा ही एक सिस्टम है। ये लॉन्ग रेंज मोबाइल लोकेशन फाइंडिंग रडार है और साथ ही अपनी तरफ से फायर किए जाने वाले आर्टिलरी को भी मैसिव लोकेशन पर फायर करने का राह दिखाता है। ये 90 डिग्री तक और 24 किलोमीटर तक आने वाले हर ब्लॉक की लोकेशन और उसके निशाने के बारे में बता सकता है। इस तरह फील्ड कमांड को पूरी सूरत हाल से बाखबर रखता है। ये रडार एक वक्त में 99 टारगेट पर नजर रख सकता है। 3 फेसेस का ये रडार फी मिनट में 32 kW इस्तेमाल करता है। पाकिस्तान आर्मी ने 36 रडार खरीदे हैं और इनको आर्टिलरी रेजिमेंट में निहायत अहमियत दी जाती है। ये रडार पाकिस्तान को सियाचिन और कश्मीर में आर्टिलरी फायरिंग के दौरान कोर देता है। इसमें 2 तरफा फायर किए जाने वाली आर्टिलरी से कम सिविल नुकसान होता है। इन रडारों को मोबाइल रख कर लोकेशन भी तब्दील की जा सकती है ताकि ये दुश्मन के हमले से महफूज रहे। नंबर 4, JF-17 थंडर ब्लॉक 3 का रडार KLJ-7। चीनी कंपनी मैंजनिंग इलेक्ट्रॉनिक रिसर्च इंस्टीट्यूट का बना हुआ ये रडार जो कि एक्टिव सेकंड एरे इलेक्ट्रॉनिक की टेक्नोलॉजी से लैस है। इससे पहला वेरिएंट KLJ-7 है जो कि चीन के अलावा पाकिस्तान में भी तैयार किया जाता है। पाकिस्तान इन रडार को चीन से लाइसेंस लेकर बनाता है। पाकिस्तान में इस रडार को JF-17 थंडर लड़ाका हथियारों में इस्तेमाल करने के लिए बनाया जाता है। KLJ-7 ये रडार भी पाकिस्तान JF-17 थंडर ब्लॉक 3 में इस्तेमाल करेगा। इसके अलावा पाकिस्तान मुल्क की सतह पर AESA टेक्नोलॉजी से लैस रडार तैयार करना चाहता है और मुमकिन है कि पाकिस्तान चीन से इन रडार का लाइसेंस हासिल करके खुद तैयार करे।
اگر اس ریڈار کی خصوصیات پر نظر ڈالی جائے تو اس کی رینج 170 کلومیٹر سے زائد ہے، یعنی 170 کلومیٹر سے دور آتے دشمن کے طیاروں کو کاکپٹ میں بیٹھا پائلٹ آسانی سے دیکھ سکتا ہے۔ یہ ریڈار 15 ٹارگٹ کو ٹریک کر سکتا ہے، جبکہ ان میں سے 4 ٹارگٹ کو انگیج بھی کر سکتا ہے، یعنی بیاہ کے وقت 4 ٹارگٹ کے لیے میزائل کو ٹارگٹ تک پہنچنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ اس قسم کے ریڈار کی خاص بات یہ ہے کہ اسے دشمن بآسانی جام نہیں کر سکتا۔ ناظرین محترم، پاکستان اس ریڈار کو J-17 تھنڈر بلاک 3 میں استعمال کرے گا، جس کے بعد یہ طیارہ کارکردگی میں سویڈن کے طیارے صاحب گریپن سے بھی زیادہ طاقتور اور خطرناک ہو سکتا ہے۔ KLJ-7 ریڈار کے علاوہ پاکستان اٹلی کے سلیکٹڈ کمپنی کے بنائے ہوئے RUNPS-05A میں دلچسپی ظاہر کرتا ہے، مگر یوں لگتا ہے کہ KLJ-7 چینی ساختہ ریڈار کی خصوصیات کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان اسے ملکی سطح پر بنانے کا فیصلہ کرے گا۔ RUNPS-05 ریڈار بھی آئسا ٹیکنالوجی کا حامل ہے، جبکہ اس کی رینج تقریباً 120 کلومیٹر سے 150 کلومیٹر تک ہے، جو کہ KLJ-7A آئسا ریڈار کی ٹیکنالوجی سے کم ہے۔ نمبر 5، روس پاکستان کے نیوکلیر پاور پلانٹ کے تحفظ کے لیے ریڈار فراہم کرے گا۔ ناظرین محترم، روس کے خبر رساں ادارے ٹاسک کی رپورٹ کے مطابق یہ بات روس کی کمپنی RIT ہائی ٹیک کی طرف سے جاری ہونے والے ایک بیان میں بیان کی گئی۔ روس پاکستان کو ایٹمی پاور پلانٹ کے تحفظ کے لیے جدید ریڈار فراہم کرے گا۔ ایک غیر ملکی خبر رساں ادارے نے دعویٰ کیا کہ روس پاکستان کو نیوکلیر پاور پلانٹ کے تحفظ کے لیے سویلین ریڈار اسٹیشن فراہم کرے گا۔ ناظرین محترم، بتایا گیا ہے کہ اس سلسلے میں RTI ہائی ٹیک اور پاکستان کی ایک غیر سرکاری کمپنی ٹیک آئی انٹرپرائز کے درمیان ایک معاہدہ بھی طے پایا۔ بیان کے مطابق سروک نامی سویلین ریڈار سسٹم کی فراہمی کے لیے RTI اور پاکستانی کمپنی ٹیک آئی کے درمیان معاہدہ حال ہی میں انٹرنیشنل ملٹری اور ٹیکنیکل فارم پر ہونے والی ایک نمائش کے موقع پر طے پایا۔ بیان کے مطابق اس کا انعقاد ماسکو کے قریب واقع ایک شہر کولینکا میں ہوا۔ بیان میں کہا گیا کہ یہ ریڈار کراچی نیوکلیر پاور پلانٹ اور پاکستان کے دیگر حساسات نوعیت کی اہم تنصیبات کے تحفظ اور کنٹرول کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ تاہم اس ریڈار کے بارے میں مزید تفصیلات ابھی تک سامنے نہیں آئی اور نہ ہی یہ بتایا گیا کہ اس کے حصول کے لیے حتمی سمجھوتہ کب طے پایا جائے گا۔ دوسری جانب پاکستانی کمپنی ٹیک وان کے ترجمان نے بتایا کہ کمپنی کے وفد نے حال ہی میں روس میں ہونے والی ایگزیبیشن کے موقع پر وہاں RTI ہائی ٹیک نامی روسی کمپنی کے قائم کردہ اسٹال کا دورہ کیا اور وہاں رکھی گئی کمپنی کی مختلف مصنوعات کا جائزہ لیا۔ چین میں سول ایویشن کے استعمال کے لیے یہ بنائے گئے مختلف ریڈار سسٹم بھی شامل تھے۔ ترجمان کے بقول اس موقع پر RTI ہائی ٹیک وان انٹرپرائزز کے دوران ممکنہ تعاون کے بارے میں بات چیت بھی ہوئی۔ پاکستان اٹامک کمیشن کے سابق سربراہ ڈاکٹر سمر مبارک نے کہا کہ یہ ریڈار سسٹم دفاعی معاہدے کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں۔ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں پاور پلانٹ کو درپیش خطرات کی پیش بندی کے لیے ان ریڈار کی فراہمی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگرچہ کراچی نیوکلیر پاور پلانٹ کو بجلی بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اس جیسی حساس تنصیبات کا تحفظ ضروری ہے، جسے یقینی بنانے کے لیے دیگر اقدامات کے ساتھ ساتھ سرویلنس ریڈار سسٹم بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ بعض ماہرین کا کہنا ہے کہ حالیہ برسوں میں پاکستان اور روس کے تعلقات میں بہتری آئی ہے اور پاکستان اور روس کے درمیان دفاعی اور دیگر شعبوں میں تعاون بھی جاری ہے۔ مبصرین کے بقول پاکستان کو سول ریڈار فراہم کرنے کے متعلق تازہ بیان اس امر کی عکاسی کرتا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات بہتری کی طرف جاتے دکھائی دیتے ہیں۔ ناظرین، آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں کہ کیا روس پاکستان کو یہ ریڈار فراہم کرے گا اور کیا پاکستان کو یہ ریڈار روس سے خریدنا چاہیے یا نہیں۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ ہمیشہ کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ کی معلومات میں اضافے کا سبب بنی ہوگی۔ ناظرین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ آپ کو اپنے پیارے ملک پاکستان کی تمام تر ٹیکنالوجیز پر مبنی ویڈیو سب سے پہلے ملتی رہیں۔ ناظرین، اگلی ویڈیو تک اجازت چاہوں گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔